जुडिशल कमीशन को हाई कोर्ट के जजों की सालाना बुनियादों पर कारकर्दगी का जायजा लेने का इख्तियार है। हाई कोर्ट में जज की कारकर्दगी गैर तसली बख्श होने पर कमीशन जज को कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए एक टाइम फ्रेम देगा और दी गए टाइम फ्रेम में अगर जज की कारकर्दगी दोबारा गैर तसली बख्श रही तो रिपोर्ट सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भिजवा दी जाएगी। तरमीम के मुताबिक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट, चीफ जस्टिस हाई कोर्ट्स या कमीशन में मौजूद जजों की गैर तसली बख्श कारकर्दगी का मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल देखेगी। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जज को मज़कूरा तरमीम के तहत हटाया जा सकेगा। काउंसिल जिस्मानी या ज़हनी माजूरी, गलत बर्ताव और दफ्तरी अमूर बेहतर इंजाम ना देने पर कमीशन की रिपोर्ट या सदर की दरख्वास्त पर इंक्वायरी करेगा। आईनी तरमीम के तहत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल बिना ताखीर के 6 माह के अंदर मुतल्लिका जजों से मुतल्लिक इंक्वायरी मुकम्मल करने का पाबंद होगी और जुडिशल कमीशन रिपोर्ट में फराइज की अंजाम दही में कासिर, बदतमीजी या गैर तसली बख्श कारकर्दगी के मुर्तकिब होने पर सदर मुमलिकत को कार्रवाई का इख्तियार होगा। सदर मुमलिकत के पास जुडिशल काउंसिल की रिपोर्ट पर सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के किसी भी जज को ओहदे से हटाने का इख्तियार भी होगा। आईनी तरमीम का तीसरा अहम तरीन नुक्ता आर्टिकल 191 के तहत आईनी बेंचेस की तश्कील है। सुप्रीम कोर्ट में एक से ज्यादा आईनी बेंचेस की तश्कील की जा सकेगी और जुडिशल कमीशन आईनी बेंचेस के जजों और उनकी मुद्दत का तयन करेगी। आईनी बेंचेस में तमाम सूबों के जजों की मुसावी नुमाइंदगी होनी चाहिए। आईनी बेंच के अलावा सुप्रीम कोर्ट का कोई बेंच मज़कूरा दायरा इख्तियार को इस्तेमाल नहीं करेगा। आईनी बेंच कम से कम 5 जजों पर मुश्तमिल होगा। ज़ेर इल्तवा और ज़ेर समाअत तमाम आईनी मुकदमात, नजरसानी और अपीलें आईनी बेंचों को मुंतकिल किए जाएंगे। जजों की तकर्री से मुतल्लिक कमीशन का इजलास 1/3 अरकान की दरख्वास्त पर बुलाया जाएगा और चेयरमैन कमीशन किसी भी दरख्वास्त पर 15 दिनों के अंदर अंदर कमीशन का इजलास बुलाने का पाबंद होगा। आर्टिकल 177 में तरमीम के तहत दोहरी शरीयत का हामिल कोई भी शख्स सुप्रीम कोर्ट का जज नहीं बन सकेगा। आइन के आर्टिकल 179 में तरमीम के जिसके तहत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का तकर्रुर 3 साल के लिए होगा और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान 65 साल की उम्र में रिटायर होंगे, विचएवर ऑफ दीज कम्स फर्स्ट। अब सेनेट ने आर्टिकल 184 में भी तरमीम की मंजूरी दे दी है जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट का अज खुद नोटिस का इख्तियार भी खत्म कर दिया गया है और आर्टिकल 184 के तहत सुप्रीम कोर्ट दायर दरख्वास्त के मंदरजात या इख्तियारात से मावरा अज खुद कोई फैसला या हदायत नहीं देगा। इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब। राजा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाई दीजिएगा, ख्वाजा आसिफ साहब फरमा रहे हैं कि पार्लियामेंट से बड़ा कोई इदारा नहीं है और अगर फौज का 5 बंदों का पैनल आ सकता है और उसमें से बंदा हम लोग चूज कर सकते हैं, तो इसी तरह अदालत का 5 बंदों का पैनल आएगा और 8 बंदे एक बंदे को चुन लेंगे, तो कौन सी क़यामत आ जाएगी बकौल वजीर दिफा? ये क़यामत ये आएगी कि 3 का पैनल इस वक्त इन्होंने दिया है। इसमें 3 जो सीनियर मोस्ट जज हैं उनमें से एक को चीफ जस्टिस बनाया जाएगा। और देखिए, चीफ जस्टिस तो अब एक बेमानी सा चीफ जस्टिस है, असल ताकत तो उससे छीन भी ली गई है। वो तो चली गई, जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच होगा और उसके मेंबरान और उसका जो प्रिजाइडिंग जज होगा, अब तो तमाम ताकत उनके पास है। ये तो शुफे के मुकदमे सुनेंगे, फौजदारी में मुकदमे सुनेंगे। इन बेचारों के पास तो सुप्रीम कोर्ट में अब कुछ रहा ही नहीं। उसको सुप्रीम कोर्ट कहना भी एक तरह से लफ्ज़ सुप्रीम की एक तरह से तज़हीक है। लेकिन बहरहाल जो भी सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस चुना जाएगा, एक ओहदा है, बहरहाल एक कुर्सी है, उसके साथ कुछ ना कुछ जाओ जलाल है मुंसलिक। उसके लिए 3 का पैनल जाएगा, 3 सीनियर जजों का। होगा ये कि जिस शख्स को भी ये ख्याल है कि वो 3 के पैनल में आ सकता है, आज हो सकता है मैं 7वें नंबर पे हूँ, पर मैं ये हिसाब लगाऊं कि 1.5 साल में मौजूदा चीफ जस्टिस ने रिटायर होना है, उस वक्त मैं सीनियर 3 में शामिल होऊंगा, तो मैं आज से ही अपना रवैया जो है वो एक तरह से कर लूँगा ऐसा कि कोई मेरे से खफा ना हो। जो ताकतवर तबके हैं, जो मुक़तदरा है, जो हुकूमत है, आज से ही मैं उनके लिए बीबा बन जाऊँगा। तो पूरे सुप्रीम कोर्ट को आप एक तरह से ताबे करने चले हैं। जो 3 होंगे सीनियर मोस्ट, वो तो होंगे ही ताबे कि हम में से एक ने आना है, हमें चुनना है इन्होंने। लेकिन जिनको ये तवक्को भी है कि वो आइंदा 3 में होंगे, वो भी आज से खामोश हो जाएंगे। तो हमें जज वो चाहिए होते हैं, जज होता ही वो है, उसका मकसद ही वो होता है जो रियासत के ख़िलाफ़ फ़ैसले दे सके, जो आम आदमी के साथ खड़ा हो, जो सियासी जमातों की जो हुकूक हैं उनके साथ खड़ा हो। हम ये देखते हैं कि हर दफ़ा हमारी कोर्टों में, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो, एक काबिल ज़िक्र तादाद उन जजों की होती है जो सर झुकाए हमेशा जो मुक़तदरा है या हुकूमत है या अथॉरिटीज़ हैं उनकी ताज़ीम में मसरूफ़ रहते हैं। उनकी ख्वाहिश होती है कि उनके किसी फ़ैसले से किसी को कोई ज़रा सी भी नागवारी ना गुजरे। तो अब उन जजों का दौर आ गया है कि उन्हीं को आप बिठाएंगे
کانسٹیٹیوشنل بینچوں میں یہ جو کمیشن بنا ہے اس میں ہمیشہ حکومت کی ایک طرح سے اکثریت ہوگی، جو حکومت چاہے گی وہ ہوگا، اور حکومت کیا ہے ہمارے ہاں ہم جانتے ہیں، حکومت کی تاریں کون کھینچتا ہے۔ تو ایک خوفناک صورتحال پیدا ہو گئی ہے، تمام ہائی کورٹ اس میں آئینی معاملات، دیکھیں کل آپ پہ کوئی قدغن لگتی ہے بطور صحافی یا مجھ پہ کوئی قدغن لگتی ہے، مجھے کوئی شکایت ہے کسی حکومتی عمل کے حوالے سے، تو وہ تمام پٹیشنیں جو ہیں انہی منظور نظر ججوں کے پاس جائیں گی اور کہیں نہیں جائیں گی۔ تو یہ ایک سانحہ ہے۔ جوڈیشل کمیشن میں ہمیشہ جو حکومت وقت ہے اس کی میجورٹی ہوگی، اور دیکھیں جو جج انہوں نے لگانے ہیں پہلے ہی منظور نظر 3 تو وہ ہوں گے نا سینئر موسٹ جج، تو وہ منظور نظر جج ہوں گے اور حکومتی ارکان ہوں گے، لا منسٹر ہوگا، اٹارنی جنرل ہوگا، پاکستان بار کونسل کا نمائندہ ہوگا۔ اب تو بار کونسل کے الیکشن بھی جس طرح ہوتے ہیں، ان کو بھی جس طرح منور کیا جاتا ہے وہ ایسے ہی ہے جیسے اس ملک میں باقی تمام الیکشن ہو رہے ہیں۔ تو یہ ایک بہت ہی میں سمجھتا ہوں ایسی صورت ہے کہ اب عدلیہ کا جو وجود ہے وہ نمائشی بننے جا رہے ہیں۔ ہم دیکھیں گے آگے کیا ہوتا ہے، لیکن جو ارادہ ہے، جو کوشش ہے وہ یہ ہے کہ کوئی بھی فیصلہ حکومت کو جو ناگوار گزر سکتا ہے وہ کرنے والا جج جو ہے وہ آئینی بینچ میں نہ ہائی کورٹ کی سطح پہ ہو نہ سپریم کورٹ کی سطح پہ ہو۔ مگر راجہ صاحب ایک تو یہ پہلے فرمائی دیجیے گا، I'll get to that، آپ کی اپنی پالیٹکس میں بہت سارے تضادات نظر آ رہے ہیں، and I'll get to یہ جو آپ کی تضادات ہیں اپنے اندر اپنے تئیں موقف ایک نہیں ہو رہا، لیکن جسٹس یحییٰ افریدی کا نام لیا جا رہا ہے آئینی بینچ کو ہیڈ کرنے کے لیے۔ اگر منصور علی شاہ صاحب کو چیف جسٹس بنا دیا جاتا ہے، جسٹس یحییٰ کو آئینی بینچ کا ہیڈ، تو پھر آپ کے کوئی اعتراض تو نہیں ہوگا پی ٹی آئی کو؟ نہیں، اب جو نظام بنا دیا گیا ہے، دیکھیں اس نظام پہ ہمیں اعتراض ہے، ہم سمجھتے ہیں اس پارلیمنٹ کو کوئی استحقاق نہیں تھا، یہ فارم 47 کی پارلیمنٹ ہے، جس طرح لوگوں کو اغوا کیا گیا۔ اب آپ کہتی ہیں ہمارے 11 لوگ یا کتنے لوگ ان کی طرف ہو گئے تھے، یا اور پارٹیوں کے BNP مینگل صاحب کی گفتگو آپ نے سنی ہوگی، تو جس خوفناک طریقے سے اور بے شرمی سے لوگوں کو توڑا گیا، دباؤ میں ڈالا گیا، بیویوں بچوں کو اٹھایا گیا، ان کو مار کے ان کی تصویریں بھیجی گئی پٹتے ہوئے، یہ سب کچھ ہوا ہے اس آئینی ترمیم کے پیچھے۔ تو یہ آئینی ترمیم تو ایک سیاہ دھبا ہے ہماری تاریخ کا، جس کو کوئی نہیں دھو سکے گا۔ تو ایسی صورت میں تو ہمیں کچھ بھی قابل قبول نہیں ہے، لیکن اگر یہ لگا دیتے ہیں منصور شاہ صاحب کو چیف جسٹس، میں نے پہلے ہی کہا کہ وقت اب بہت کم ہو گئی ہے چیف جسٹس آف پاکستان کی، اور یحییٰ افریدی صاحب کو لگاتے ہیں اگر آئینی بینچ کا سربراہ، تو ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، یہ دونوں میری نظر میں مضبوط جج ہیں، لیکن آئینی بینچ میں اور کون ہوگا؟ دیکھیں آئینی بینچ کی کل تعداد کیا ہوگی، تو ایک جج تو نہیں فیصلہ کر سکے گا۔ مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ آئینی معاملات کو تابع کرنا ہے مقتدرہ کی خواہش کے، وہ مقصد ہی اب حاصل کر لیں گے۔ آئی تھنک آپ کو پتہ ہے آئینی بینچ میں اور کون کون ہوگا، ویل ڈسکس دیٹ۔ مگر سر یہ آپ کے اپنے اندر سے ہر کوئی کیوں اتنے، یہ بائی دی وے خبر یہی ہے سر، آئیں گے اس پہ، کہ آپ کے اوپر بھی ان کے پاس تگڑے نمبر موجود تھے، سینٹ کے اندر بھی 58 کا ان کا نمبر تھا، 64 پہ 64 پہ آنا تھا، 6 بیک اپس تھے، ان میں سے آپ کے اوپر بھی 2 سینیٹرز ان کے پاس تھے، نیچے تو 11 لوگوں کی بات ہو رہی ہے سر۔ سینٹ میں فیصل سلیم کا نام آیا، سینیٹر زرکا کا نام آیا، ابرو صاحب بھی تیار بیٹھے ہوئے تھے، اس حد تک کہ مجھے ایک سینئر ترین آدمی نے who has a lot of information، سینیٹر اون بپی کا بھی نام لے دیا، لیکن نیشنل اسمبلی میں تو سر 11 آپ کے پی ٹی آئی کے بیک اپس ان لوگوں نے رکھے ہوئے تھے، چودھری الیاس، چودھری عثمان، اورنگزیب خچی، یہ تمام تر آپ کے حمایت یافتہ تھے غالباً؟ جی بالکل بالکل، یہ بالکل پی ٹی آئی تھے، انہوں نے پی ٹی آئی سے وابستگی کا اظہار کیا، اور انہوں نے اگر یہ کیا ہے جو کہ کیا ہے، 5 لوگوں نے تو کھل کے ووٹ ڈالا ہے پارٹی ہدایت کے خلاف، انہوں نے غداری کی ہے، اور ان کے ساتھ وہی سلوک ہوگا جو غدار کے ساتھ ہوتا ہے۔ مگر سر یہ اسلم گمن، ریاض فتیانہ کے بھی نام آ رہے ہیں، لیکن گورنمنٹ لابی میں کس کس کو دیکھا گیا؟ آپ لوگ اپنے تئیں یہ انویسٹیگیشن کرا رہے ہیں؟ بیکاز a lot of people we saw، زین قریشی صاحب کا بھی نام سامنے آیا تھا، انہوں نے وضاحت دی ہے کہ میں دور دور تک نہیں گیا، مگر نیم اور شیم کی ایک پوری تحریک جاری ہے آپ کے اپنے پیجز کے اوپر جماعت کی طرف سے، تو یہ کون کون تھا لابیز کے اندر، کیا تحقیقات ہیں؟ دیکھیں اس میں کچھ لوگوں کے نام لیے گئے لابی میں موجودگی کے حوالے سے، کچھ ہمارے صحافی دوستوں نے، اعزاز سید نے کہا کہ نہیں وہ نہیں تھے وہاں، تو ہم اس کی تحقیق بالکل کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ایک آدھ دن میں کل تک یہ بات واضح ہو جائے گی کہ لابی میں کون تھا، اور اگر کوئی لابی میں نہیں بھی تھا لیکن وہ ان کی طرف تھا، ہم سے رابطہ منقطع کیے ہوئے تھا،
اس کا بھی ہم نام سامنے لے آئیں گے، چھپائیں گے کچھ نہیں۔ اور راجہ صاحب، شیر افضل مروت کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ سب پیسوں پر بکے ہیں، ان پر کوئی دباؤ نہیں تھا، یہ سرہن پیسوں پر بکے ہیں، کیا واقعی ایسا ہی ہے؟ دیکھیے، میں کیسے کہہ سکتا ہوں کہ ایسا ہی ہے؟ ہو سکتا ہے کسی پہ دباؤ ہو اور کوئی پیسوں کی وجہ سے بکا ہو۔ لوگ جب ٹوٹتے ہیں تو یہی دو وجوہات ہوتی ہیں۔ اب ہم اس کی تحقیق کریں گے کیا ہوا، لیکن دونوں صورتوں میں ہم سمجھتے ہیں کہ پارٹی سے غداری جو ہے وہ جائز